प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद जिलानी शाह बॉयज़ हाई स्कूल त्रैगाम से 9वीं जमात के बच्चों को उर्दू पढ़ाने जा रहा हूँ। और 9वीं जमात के जो बच्चे हैं वो मेहरबानी करके अपनी किताब का पेज नंबर 63 सफ़ा नंबर 63 यानी कि 63 पेज नंबर वो अपनी किताब का निकालेंगे। क्योंकि आप जानते ही हैं, एक अफसाना एक पुष्कर नाथ का है, दर्द का मारा, वही आजकल हमें ज़ेर मुताला है, वही आजकल हम पढ़ रहे हैं। इसका कुछ हिस्सा हमने पढ़ा है। पेज नंबर 63 पर है कि अंग्रेज़ जो है, कल हमने पढ़ा था, वो अपने साथ जब वो यहाँ आए, ये कह रहा है मुसन्निफ पुष्कर नाथ कह रहा है कि अंग्रेज़ समंदर पार से अपने साथ क्या लाए, एक तालीम लाए, इलाज लाए, दवाइयाँ लाए, चांदी के सिक्के लाए, और बड़ी बात क्या इसने लिखी है, मकाराना निज़ाम हुकूमत लाए हैं। अंग्रेज अपने साथ क्या लाए, मकाराना निज़ाम हुकूमत लाए हैं। और कहा जाता है कि एक अंग्रेज कप्तान ने खुश होकर रमजान जू को एक दस्तखती सर्टिफिकेट दिया था। रमजान जू एक कारीगर था, आप जानते ही हैं। वो क्या बनाता था, वो जो है कि गुड़ियां बनाता था, खिलौने बनाता था, और उन पर चमड़े की खाल चढ़ाता था। ऐसा लग रहा था कि जैसे वो ओरिजिनल है। तो वो ये उस पर चमड़े की खाल चढ़ाने का जो फन है, वो रमजान जू के अलावा उस जैसा कोई और नहीं जानता था। बड़ी बेहतरीन तरीके से वो इन खिलौनों पर जो है कि चमड़े की खाल चढ़ाता था। तो इन्हीं खिलौनों को देखकर, इन्हीं चीजों को देखकर एक अंग्रेज कप्तान ने क्या किया, उसने रमजान जू को एक दस्तखती सर्टिफिकेट दिया, जिसमें लिखा था कि अगर रमजान जू लंदन में होता तो बिलाशुबा का मतलब हो गया बिला शक, बगैर किसी शक के, बिलाशुबा बगैर किसी शक के, बेशक जिसको आप कहते हैं, बिलाशुबा। तो बिलाशुबा बादशाह जॉर्ज शशम, छठा जो बादशाह वहां का है, उसने इनका, अगर रमजान जू वहां पर होता, कहां, बर्तानिया में, तो वहां का जो बादशाह है वो रमजान जू को क्या देता, सर का खिताब देता। सर इल्म की बुनियाद पर एक अवार्ड दिया जाता है, जैसे डॉक्टर इकबाल को दिया गया था, डॉक्टर सर मोहम्मद इकबाल। जो किसी फन में महारत रखता हो उसको दिया जाता है, जो किसी फन में जबरदस्त महारत रखता हो तो उसको वो दिया जाता है, उस सर का खिताब। ये कहता है कि अगर ये इंग्लैंड में होता, उनके देश में होता, तो वहां का जो बादशाह है जॉर्ज शशम, यानी कि छठा वहां का जो बादशाह है, तो वो उनको क्या देता, सर का खिताब देता। ये एक बहुत बड़ा खिताब है। अफसोस कि यह सर्टिफिकेट आग की नजर हो गया, जिसने एक मनहूस रात को रमजान जू के मकान को चश्मे जदन का मतलब हो गया फौरन, कुछ मिनटों में ही, बहुत जल्दी, चश्मे जदन, मनहूस रात को रमजान जू के मकान को चश्मे जदन में राख का ढेर बना दिया। क्या बना दिया, राख का, यानी कि बहुत जल्दी, फौरन वो उसका मकान जो है मिनटों में वो राख के ढेर में तब्दील हो गया, यानी कि आग की नजर हो गया। उस वक्त समझू की उम्र 18 बरस की थी और दूसरी जंगी अजीम खत्म हो गई थी। दूसरी जंगी अजीम इस वक्त खत्म हो गई थी, और समझू जिसका आज वहां पर वो दुकान चल रहा है, उसकी उम्र उस वक्त कितनी थी, महज 18 साल। कितनी थी उसकी उम्र, महज 18 साल। और दूसरी जंगी अजीम खत्म हो चुकी थी। इस आग ने तो समझू के बाप की कमर ही तोड़ दी। समझू के बाप का क्या नाम था, रमजान जू, और रमजान जू के इस को बहुत कमजोर कर दिया, और साथ ही हाजी इस्माइल की कमर भी तोड़ दी। हाजी इस्माइल कौन था, हाजी इस्माइल था इनका ठेकेदार, क्योंकि रमजान जू हाजी इस्माइल का चहेता कारीगर था। रमजान जू को हाजी इस्माइल अच्छी तरह जानता था वो किस किस्म का कारीगर है। तो हाजी इस्माइल का मकान भी जल गया,
حاجی اور رمضان جو کا مکان بھی اس آگ میں جل گیا. بہرحال اور اس آگ میں انگریز کا وہ دیا ہوا سرٹیفکیٹ بھی جل گیا. بہرحال رمضان جو نے اپنے بیٹے سمجھو کو اس ہنر کے تمام اسرار و رموز سکھائے. اسرار سر کی جمع ہے، اسرار سر کی جمع ہے، یعنی کہ پوشیدہ باتیں، چھپی ہوئی باتیں، ہاں راز کی باتیں. اسرار و رموز، رموز رمز کی جمع ہے، اس کا مطلب یہ بید چھپا، یعنی کہ اس فن کی، اسرار و رموز کا مطلب ہے اس فن کی ساری چھوٹی بڑی باتیں، چھوٹی بڑی کاریگری جو ہے کہ رمضان جو نے اپنے بیٹے سمجھو کو سکھائی تھی. اور سمجھو نے آگے چل کر اپنے باپ اور استاد کا نام روشن کیا. بنڈ کے دکاندار حلقوں میں یہ بات مشہور تھی کہ ایک دن سمجھو کے ہاتھ میں بنا ہوا، سمجھو کے ہاتھ سے بنا ہوا سنہری کلگی والا جنگلی مرغ دیکھ کر ایک انگریز کرنل کی جوان لڑکی نے چٹاخ سے اس کے خردرے میلے کچیلے ہاتھوں کو بوسا دیا. خردرا، خردرا کہتے ہیں جس کو انگلش میں کہتے ہیں رف، ہاں جس میں وہ ملائم پن نہ ہو، ہاں جس میں ملائم پن نہ ہو اس کو خردرا کہتے ہیں. یا تو اس کوشر پٹ ونان چھو پھور. ہاں تو ایسا جو بھی کاریگر ہو، جو بھی کام کرنے والا، اس کا ہاتھ نازک نہیں ہوتا ہے. مزدور کا ہاتھ اگر آپ دیکھو گے وہ خردرا ہوتا ہے، وہ جو ہے کہ اتنا ملائم نہیں ہوتا ہے جتنا ایسے آدمی کا ہوگا جو کام فزیکل ورک، جو مینٹل مینوئل ورک جو ہے وہ جو آدمی زیادہ کرتے ہیں ان کے ہاتھ پاؤں جو ہیں وہ کھردرے ہوتے ہیں. تو کہتے ہیں اس نے اپنے ہاتھ سے جو کلگی والا مرغا بنایا تھا، اس سمجھو نے اس مرغے کو دیکھ کر ایک انگریز کرنل کی لڑکی نے اس کے کھردرے میلے کچیلے ہاتھوں کو بوسا دیا، یعنی کہ ان ہاتھوں نے کتنی خوبصورت کاریگری کی ہے. سمجھو اور زیادہ دنوں تک حاجی اسماعیل کا کاریگر بن کر نہ رہ سکا کیونکہ چیزوں کے دام میں ایک دم بڑھ گئے تھے اور اس کا آبائی مکان جل چکا تھا اور گیلی لکڑی کے کڑوے کسیلے دھوئیں سے اس کی ماں کو شاہی بیماری لگ گئی تھی. اس کی ماں کو بیماری لگ گئی تھی، مکان جل گیا تھا اور گھر میں جو ہے کہ گھر کا جو خرچہ وغیرہ تھا وہ نہیں چل رہا تھا. اس لیے رمضان جو نے کیا کیا، رمضان جو نے اس سے سمجھو نے ٹھیکیدار سے علیحدگی اختیار کی اور اس سے الگ ہو گیا. اس کا جو دوسرا حصہ ہے وہ ہم انشاءاللہ کل پڑھیں گے یہاں سے آگے. تب تک کے لیے خدا حافظ.